बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बरतानिया में मौजूद पाकिस्तानी फ़ौज का साबिक ऑफिसर और बल्कि यूँ कहूँगा कि पाकिस्तान का गद्दार आदिल राजा नाज़रीन, जो सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा उछलता कूदता पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के खिलाफ और झूठे दावे करता हुआ दिखाई देता है कि मेरे बड़े अंदर सोर्सेज हैं। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबर सामने आ रही है उसने आदिल राजा का घनौना चेहरा बेनकाब कर दिया है। नाज़रीन, आर्मी पब्लिक स्कूल के जो शहदा हैं बच्चे, उनके लवाहिकीन के पूरे पाकिस्तान के जख्म ताज़ा कर दिए हैं। जो एक पॉडकास्ट किया है इसने आदिल राजा ने दहशतगर्द तंजीम टीटीपी के जो स्पोक्स पर्सन है उसका, तो उसके बाद जो दावा इसने किया तो जो भारतीय मीडिया है उसने आदिल राजा के दहशतगर्दों के सहूलतकार होने का बरमला इजहार कर दिया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है और वो ये है कि अमल वली खान, बादशाह खान का पोता, जो कल तक अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ पार्लियामेंट में खड़े होकर जुबान दराजियां कर रहा था, जब सिक्योरिटी हटी और मराद वापस ली गई तो 2 दिन में ही सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया और उसके बाद नाज़रीन अब कहता है जी कि मैं माफ़ी मांगता हूँ। तो नाज़रीन, ये इनकी हकीकत है कि जो इनका काम क्या होता है कि एक दफ़ा थोड़ा सा प्रेशर डालने की कोशिश करो और ख़बरों की जीनत बन जाओ, और जब बाद में सिक्योरिटी वापस ली गई और इसे कहा कि जो पार्लियामेंट लॉजिस के अंदर तुम्हारे पास जब वजारत नहीं है तो निकलो यहाँ से, तो उसके बाद ये पाँव पकड़ना शुरू हो गया कि जी नहीं, मैं अब माफ़ी मांगता हूँ, मुझे तो गलत फहमी है। तो ये तमाम तर नाज़रीन इस वक्त अपडेट्स चल रही हैं, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, जब ऑपरेशन बुनियाद महसूस चल रहा था तो आदिल राजा समेत बहुत सारे जो पाकिस्तान से भगोड़े हैं सहाफ़ी, सो कॉल्ड सहाफ़ी, जो यूट्यूब के ऊपर अपने व्लॉग्स करते हैं, तो उनकी जानिब से अफसोस हुआ, बड़ा अफसोस हुआ। मैं इस चीज़ से बात नहीं करता कि किसी का क्या नज़रिया है, ये किस तरह के क्या मामलात हैं, लेकिन नाज़रीन सब ने पाकिस्तान नहीं बल्कि भारत को डिफेंड किया और पाकिस्तान ने इनके जंगी तैयारे गिराए, जिनको कि अमेरिका भी कह रहा है, और इन्होंने कहा लो जी पाकिस्तान की जानिब से गलत बयानी की जा रही है, ये किया जा रहा है, वो किया जा रहा है, यानी भरपूर सपोर्ट जो है ये उनकी करते रहे। यहाँ तक कि नाज़रीन जो खुद तस्दीक जब अमेरिका ने कर दी तो फिर इनके पास जो है वो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाला हिसाब जो है वो इन पे सादर आता है। अब नाज़रीन खबर ये आई है कि आदिल राजा ने कल एक जो है वो लाइव स्ट्रीम किया है। किसके साथ नाज़रीन आप अंदाज़ा लगाइए कि जो ज़िम्मेदारान है किसके, आर्मी पब्लिक स्कूल में मासूम बच्चों की शहादत के ज़िम्मेदार वो दहशतगर्द एहसानुल्लाह एहसान, उसे ढूंढ कर उसने जो बरतानिया के अंदर मौजूद है उसे बुलाया और उसे कहा जी कि मैं आपके साथ स्पेस करूंगा। और इसके बाद नाज़रीन उसने जो बातें उसमें की तो उसके चंद घंटे बाद भारतीय मीडिया की जानिब से जो बात की गई वो तमाम तर डिटेल में आपके साथ शेयर करूंगा। पहली बात तो नाज़रीन आदिल राजा की जानिब से जो कि पाक फौज में पता नहीं कि बंदा किस तरह एक मेजर के ओहदे पे तैनात रहा है, और उसके बाद आपको पता है इसको फौज से निकाल दिया गया। फौज से ये निकला तो उसके बाद इसने जो है वो फौज के खिलाफ बातें करना शुरू कर दी, यहाँ तक कि इसको यहाँ से पाकिस्तान में जब इसके गिर्द घेरा तंग किया गया तो ये वहाँ पे भाग गया। फिर वहाँ पे जाके इसने जो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के चीफ हैं उनके खिलाफ, बल्कि जो सेक्टर कमांडर हैं उनके खिलाफ एक केस फाइल किया जिसमें इसे मुंह की खानी पड़ी। बरतानवी अदालत में इसको जुर्माना किया गया कि इसने झूठा इल्ज़ाम लगाया था। अब जो है वो नाज़रीन इसने एहसानुल्लाह एहसान, जो कि दहशतगर्द आलमी दहशतगर्द तंजीम है TTP, उसके स्पोक्स पर्सन एहसानुल्लाह एहसान को बुलाया और उसके बाद उसने उसमें ये बात की कि जी इस वक्त जो बलूचिस्तान है, नॉर्थ बलूचिस्तान है, वहाँ पर ISK यानी कि दाइश खुरासान जो है उसका कमांड हेडक्वार्टर बन चुका है और उसको जो है वो इस वक्त शफीक मेंगल जो है वो हेड कर रहा है। तो कहने का मतलब ये कि एक जो है वो इसने ये बात रात को उसमें अपनी स्पेस में की और साथ ही अगले दिन भारतीय मीडिया के ऊपर आज जो है वो एक खबर चलना शुरू होगी, लो जी पाकिस्तान जो है वो दाइश का ठिकाना
پاکستان کے اندر بن چکا ہے، اور دہشت گردی جو بھارت اور افغانستان کی جانب سے کہا جاتا ہے جی پاکستان سے ہو رہی ہے، پاکستان پروموٹ کر رہا ہے، تو اب اس نیریٹو کو لے کر، اسی بیانیے کو لے کر یہ آگے بڑھنا شروع ہو گئے ہیں۔ ابھی جو افغانستان کا وزیر خارجہ امیر متقی خان، وہ بھارت کے دورے پہ آ رہا ہے، اور مشترکہ اعلامیہ کے اندر یہی بات آپ دیکھیے گا، یہ کریں گے جی کہ پاکستان کے اندر داعش کے ٹھکانے، اور پاکستان جو ہے اس نے داعش کے کمانڈر کو جو سرفراز مینگل ہے اس کو اپوائنٹ کیا۔ تو یہ ناظرین اس کا گھنونا چہرہ اب سب کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے۔ اس وقت جو تھوڑی بہت وہ چیزیں تھیں وہ ساری نکل چکی ہیں۔ پاکستان کی جانب سے بڑا ایکشن لینے کا فیصلہ کر لیا گیا ناظرین۔ اس کے خلاف ناظرین برطانوی عدالت کے اندر برطانوی اداروں کو لیٹرز لکھ دیے گئے ہیں۔ حکومت کی جانب سے سوشل میڈیا کے اوپر جو موجود ہے لوگ ہیں، انہوں نے برطانوی عدالت سے رابطہ کیا ہے کہ ایک شخص جو پاکستان سے وہاں پہ گیا ہے اور اس وقت وہاں پہ جو عالمی دہشت گرد ہیں ان کا انٹرویو کرتا پھر رہا ہے، اور یہ ناظرین عالمی جو قوانین ہے اس کی سنگین خلاف ورزی ہے، اور خاص طور پہ برطانیہ کے حوالے سے وہاں پہ اس حوالے سے کافی سخت قانون ہے۔ تو عادل راجہ ناظرین بری طرح سے پھنس چکا ہے۔ اس کو ناظرین اب نہ صرف بیہائنڈ دا بارز جانا پڑے گا، بلکہ اس پر بھاری جرمانہ اور میں بھی اسے ڈیپورٹ بھی کیا جا سکتا ہے کہ یہ وہاں پہ اس وقت کیا گل کھلا رہا ہے، یعنی کسی ایک آزاد اور خود مختار ملک کے خلاف ایک بیانیہ جو ہے وہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے دہشت گردوں کے ساتھ مل کے۔ تو ناظرین جو اس کی جانب سے دعوے کیے جاتے ہیں، اندر کی خبریں، تو یہ تو میں ادارے کے اندر رہا ہوں، تو ایک میجر رینک کا جو بندہ ہے اس کے کتنے سورسز ہوتے ہیں یہ سب کو پتہ ہے۔ ادھر جو ہے وہ ایک بیٹھا پاکستان کے اوپر بکواس بازی کر رہا ہوتا ہے گورو آریہ، اور اس کو بھی جو ہے وہ فوج سے کک آؤٹ کیا گیا، اور اب جو ہے وہ ان کا ترجمان بنا ہوا ہے۔ اسی طرح سے یہ یہاں پہ کلیم کر رہا ہوتا ہے پاکستان کے حوالے سے۔ اب ناظرین یہ جو عادل راجہ کی جانب سے پاکستان کے خلاف یہ ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ بھارت کی خفیہ ایجنسیوں کے فلی فنڈڈ بھی ہے، اور اس وقت بھرپور طریقے سے اسے بھارت کی جانب سے سپورٹ حاصل ہے پاکستان کی مسلح افواج کو جو ہے وہ کریٹیسائز کرنے اور ان کے خلاف ایک بیانیہ ڈیولپ کرنے پر۔ اس کے خلاف اب ناظرین ایک بڑا کیس جو ہے وہ وہاں برطانیہ میں اوپن ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، بادشاہ خان کا پوتا وہ ناظرین کل تک پاکستان کو دھمکیاں دیتا رہا۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر جب وہاں پہ گئے اور انہوں نے جو ریئر ارتھ منرلز ہیں ان کا جو تحفہ دیا، تو اس کے بعد اس نے کہا یہ کس حیثیت سے گیا ہے، یہ ہے وہ ہے، بڑی باتیں کی ایمل ولی خان نے۔ اور اس کے بعد جب اسے سیکیورٹی واپس لی گئی تو یہ کچھ لال رنگ کے کپڑے پہن کے جو جوکر شوکر لے کے ساتھ ساتھ پھرتا رہا۔ جب اسے کہا گیا جی کہ آپ جو پارلیمنٹ لاجز ہیں وہاں سے نکلیں، کس حیثیت سے وہاں پہ رہ رہے ہیں، تو پھر جو ہے وہ نہ کوئی بات آ رہی تھی نہ جا رہی تھی۔ اب جب مرات اس سے واپس لی گئی ہیں تو آرمی چیف کے پاؤں پکڑ گیا اور کہتا ہے جی کہ میرے سے غلطی ہو گئی ہے، مجھے معافی دے دیں، مجھے جو ہے وہ وزیر اعظم نے بتا دیا سارا کچھ۔ what the hell you are saying؟ جس طرح سے آپ لوگوں نے پاکستان کا جو بہتر، اصل میں ان کو ناظرین جو تکلیف ہے کہ آرمی چیف جہاں جا رہے ہیں، جہاں پہ پاکستان کے پرائم منسٹر جا رہے ہیں اس وقت، وہ ہر جگہ پہ ان کو عزت مل رہی ہے، احترام مل رہا ہے، اور وہ وہاں پہ بڑے بڑے اور اہم ترین معاہدے کر رہے ہیں جس کی تکلیف ان کو اور ان کے آقاؤں کا ہے۔ ناظرین یہی وہ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ناسور ہیں جن کی وجہ سے پاکستان کے جو سلامتی کے، پاکستان کے فائدے کے، جو پاکستانی عوام کے فائدے کے جو منصوبے ہیں ان کو یہ کمپلیٹ نہیں ہونے دیتے۔ تو اب جو ہے یہ ترلے کرنا شروع ہو گیا جی کہ مجھے معافی کر دیں، معافی دے دیں، میرے سے جو ہے وہ بات ہوئی ہے۔ تو تب تمہارا جوش یوں لگ رہا تھا کہ جیسے آگے سے ہڈی ڈالی جائے گی اور یہ پریشر بلڈ کرے گا، لیکن جب لفٹ نہیں کروائی گئی تو کہا گیا جی ٹھیک ہے تم اپنی سیکیورٹی اور اپنے سارے معاملات خود دیکھو، تو اس کے ساتھ ہی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا۔ تو ناظرین میرے خیال میں جب چہرے بے نقاب ہو جاتے ہیں تو حکومت جو ہے اس کو کوئی رعایت نہیں کرنی چاہیے، ایسے عناصر کے خلاف ان کے خلاف کارروائی انجام دی جانی چاہیے، وہ عادل راجہ ہو، ایمل ولی خان ہو، چاہے کوئی بھی ہو، تو سب جو ہے وہ جو پاکستان کے خلاف ہوں، تو کیونکہ سب سے پہلے پاکستان ہے، پاکستان کے خلاف جو بھی آتا ہے یا پکڑا جاتا ہے تو اسے ٹھوکیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔